और मौला अली का पहाड़, आप जानते हैं सीएम साहब मौला अली का पहाड़ कितना मुकद्दस है शियाओं के लिए, उसके लिए जीएचएमसी से हमने 5 करोड़ में आधा रैंप बनाया है, अब वो ऊपर जाने के लिए जईफ लोगों को गाड़ी में मौला अली तक जा सकते हैं। ये शियाओं के लिए बहुत मुकद्दस मुकाम है, वहां जाते हैं, हम भी सुन्नी भी जाते हैं, तो वहां रैम के लिए 20 करोड़ रुपए का एस्टीमेट बना है, वो भी आप माइनॉरिटी वेलफेयर को अगर बोल देंगे तो आप 20 करोड़ अब देने की जरूरत नहीं है। और मौला अली का पहाड़, आप जानते हैं सीएम साहब मौला अली का पहाड़ कितना मुकद्दस है शियाओं के लिए, उसके लिए जीएचएमसी से हमने 5 करोड़ में आधा रैंप बनाया है, अब वो ऊपर जाने के लिए जईफ लोगों को गाड़ी में मौला अली तक जा सकते हैं। ये शियाओं के लिए बहुत मुकद्दस मुकाम है, वहां जाते हैं, हम भी सुन्नी भी जाते हैं, तो वहां रैंप के लिए 20 करोड़ रुपए का एस्टीमेट बना है, वो भी आप माइनॉरिटी वेलफेयर को अगर। और मौला अली का पहाड़, आप जानते हैं सीएम साहब मौला अली का पहाड़ कितना मुकद्दस है शियाओं के लिए, उसके लिए जीएचएमसी से हमने 5 करोड़ में आधा रैंप बनाया है, अब वो ऊपर जाने के लिए जईफ लोगों को गाड़ी में मौला अली तक जा सकते हैं। ये शियाओं के लिए बहुत मुकद्दस मुकाम है, वहां जाते हैं, हम भी सुन्नी भी जाते हैं, तो वहां रैंप के लिए 20 करोड़ रुपए का एस्टीमेट बना है, वो भी आप माइनॉरिटी वेलफेयर को अगर बोल देंगे तो आप 20 करोड़ अब देने की जरूरत नहीं है, 2-2 करोड़ 3-3 करोड़ साल में देंगे तो एक रैंप बन जाएगा मौला अली के पहाड़ के लिए, मुसाफिर खाना जो शियाओं के लिए उसके लिए। और मैं ये भी नाज़रीन कराम, आज यहाँ पर हम मौलाए कायनात हबीब ने अभी नाले बल सलाम की बारगाह जो कोहे मौला अली के नाम से मशहूर और मौसूम है वहाँ पर इंस्पेक्शन के लिए आए हैं, तो सबसे पहले मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, अहले बैत कराम का शुक्र अदा करता हूँ कि आज ये जो रैंप का दूसरे फेज़ का सिलसिला है वो बहुत खूबी और तेज़ी से अपनी रफ्तार पर आगे बढ़ रहा है, और आइंदा आने वाले मोमिनीन बहुत जल्द मौला की इस बारगाह में या रैम के ज़रिए बहुत आसानी से हम ऊपर आ सकते हैं, तो इसीलिए हम शुक्रगुजार हैं परवरदिगार आलम के, अहले बैत कराम के, और हम शुक्रगुजार हैं नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के और हबीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब के, जिनकी काविशों के नतीजे में ये बहुत साल का से कोशिश की जा रही थी, जो एक सालार ने इरादा किया था और कहा था कि किसी न किसी तरह से मोमिनीन जो मौलाए कायनात के पहाड़ पर आते हैं उनके लिए सहूलत के लिए रैंप बनाया जाए, तो वो आज वो जो उनका सपना था वो पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है, और मैं शुक्रगुजार हूँ परवरदिगार आलम का और तमाम मोमिनीन का जो यहाँ पर सब मौजूद है, और इस वक्त हमारे साथ एमएलए पाशा क़ादरी साहब और एमएलसी जनाब रियाज एफंदी साहब और कॉरपोरेटर जनाब अलमदार वालाजाही साहब और दूसरे जो मोमिनीन मौजूद है अरकान मौजूद है, सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ परवरदिगार आलम की बारगाह में कि जल्द अज जल्द ये जो पहाड़ पर आने के लिए दुश्वारियाँ हो रही थी उसको दूर किया जा रहा है, और इंशाअल्लाह ताला मौलाए कायनात के सदक़े में जिस किसी ने भी यहाँ पर कोशिश की हो जिसका नाम मैं लेने भूल गया हूँ, परवरदिगार उन तमाम को आबाद शाद रखे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। रहमानुर रहीम, नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट की हिदायत पर आज यहाँ पर कोहे मौला अली में मौलाए कायनात नारी करम रऊज की बारगाह में जो रैम की तामीर का काम चल रहा था उसका मुआयना किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह 30 करोड़ की लागत से हुकूमत से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर यह काम मंजूर हुआ। सालार मिल्लत सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी रहमतुल्लाह अलैह अपनी ज़िंदगी में हमेशा कहते थे कि यहाँ के रैम की तामीर बेहद ज़रूरी है, अकीदतमंदों को ज़ायरीन को जो चढ़ नहीं सकते सीढ़ियों से उनके लिए सहूलत हो जाती, चुनाचे सालार मिल्लत की इसी हिदायत के मुताबिक हबीब मिल्लत नकीब मिल्लत ने हुकूमत से नुमाइंदगी करके इसकी मंजूरी हासिल की, जिसमें से सेकेंड फेज़ के काम का आगाज़ हुआ है जिसका आज हम मुआयना करें सब मिलके, और ये काम इंतहाई तेज़ी से चलने की तवक्को है। एक फेज़ का काम कम्प्लीट हुआ, सेकेंड फेज़ का काम है, इसकी लागत 30 करोड़ की है, 5 लाख का काम मुकम्मिल हुआ, 25 लाख 5 करोड़ का मुकम्मिल हुआ, 25 करोड़ का बाकी है। बहरहाल मकसद यही है कि बारगाह मौलाए कायनात में शिरकत करने वाले ज़ायरीन की सहूलत के लिए रैंप तामीर किया जाए ताकि उनको किसी किस्म की दुश्वारी ना हो, खुसूसन ज़ईफ़ हज़रात माजूर हज़रात बीमार लोग
آنے کے لیے ان کو کافی کشادگی ہوگی، سہولت ہوگی، اس سے استفادہ کریں گے. اور اس کام میں جو جو نمائندگی کرے ہیں اور جو جو تعاون کرے ہیں، یقیناً مولا ان کو اجر ثواب سے سرفراز فرمائیں گے اور اس میں سب ثواب کے مستحق ہوں گے. میں اس موقع پر جہاں نقیب ملت اسدالدین اویسی صاحب، حبیب ملت اکبرالدین اویسی صاحب کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے، وہیں پر میں مولانا نثار حسین حیدر آغا صاحب، جناب ریاض الحسن افندی صاحب، علمدار والا جاہی صاحب، کارپوریٹر تھے ہمارے باسی صاحب، صاحب کارپوریٹر کے علاوہ اس علاقے کے ابتدائی مجالس کے ہمارے ساتھی مجید جان صاحب، ان کے تمام ساتھیوں کے، ظفر صاحب، خواجہ پاشا، یہ بھی ان کا تعاون ہمیشہ رہتا ہے یہاں پہ، ان کے تمام ساتھیوں کا، ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، واجد صاحب کا تمام کا، اور یہاں کے خدمت گزار بھائی جان سید صاحب، ان کے والد بھی یہاں پر عقیدت کے ساتھ خدمت انجام دیتے رہے، سید صاحب مرحوم، آج ان کے صاحبزادے سید صاحب کام کر رہے ہیں، ان کو بھی اللہ اجر دے، سرفراز کرے اپنے انعامات سے. میں توقع کرتا ہوں کہ تیزی سے کام کی تکمیل ہوگی اور لوگ اس سے استفادہ کریں گے. شکریہ، خدا حافظ. رحمٰن الرحیم. نقیب ملت بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب، صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر آج یہاں پر کوہ مولا علی میں مولا کانہ سناری کرم الروج کی بارگاہ میں جو ریم کی تعمیر کا کام چل رہا تھا، اس کا معائنہ کیا گیا. الحمدللہ 30 کروڑ کی لاگت سے حکومت سے مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر یہ کام منظور ہوا. سالار ملا سلطان صلاح الدین اویسی رحمۃ اللہ علیہ اپنی زندگی میں ہمیشہ کہتے تھے کہ یہاں کے ریم کی تعمیر بہت ضروری ہے، عقیدت مندوں کو، زائرین کو جو چڑھ نہیں سکتے سیڑھیوں سے، ان کے لیے سہولت ہو جاتی. چنانچہ سالار ملت کی اسی ہدایت کے مطابق حبیب ملت، نقیب ملت نے حکومت سے نمائندگی کر کے اس کی منظوری حاصل کی، جس میں سے سیکنڈ فیز کے کام کا آغاز ہوا ہے، جس کا آج ہم معائنہ کریں سب مل کے، اور یہ کام انتہائی تیزی سے چلنے کی توقع ہے. ایک فیز کا کام کمپلیٹ ہوا، سیکنڈ فیز کا کام ہے، اس کی لاگت 30 کروڑ کی ہے. 5 لاکھ کا کام مکمل ہوا، 25 لاکھ، 5 کروڑ کا مکمل ہوا، 25 کروڑ کا باقی ہے. بہرحال مقصد یہی ہے کہ بارگاہ مولا کائنات میں شرکت کرنے والے زائرین کی سہولت کے لیے ریم تعمیر کیا جائے، تاکہ ان کو کسی قسم کی دشواری نہ ہو، خصوصاً ضعیف حضرات، معذور حضرات، بیمار لوگ آنے کے لیے ان کو کافی کشادگی ہوگی، سہولت ہوگی، اس سے استفادہ کریں گے. اور اس کام میں جو جو نمائندگی کرے ہیں اور جو جو تعاون کرے ہیں، یقیناً مولا ان کو اجر ثواب سے سرفراز فرمائیں گے اور اس میں سب ثواب کے مستحق ہوں گے. میں اس موقع پر جہاں نقیب ملت اسدالدین اویسی صاحب، حبیب ملت اکبرالدین اویسی صاحب کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے، وہیں پر میں مولانا نثار حسین حیدر آغا صاحب، جناب ریاض الحسن افندی صاحب، علمدار والا جاہی صاحب، کارپوریٹر تھے ہمارے باسی صاحب، صاحب کارپوریٹر کے علاوہ اس علاقے کے ابتدائی مجالس کے ہمارے ساتھی مجید جان صاحب، ان کے تمام ساتھیوں کے، ظفر صاحب، خواجہ پاشا، یہ بھی ان کا تعاون ہمیشہ رہتا ہے یہاں پہ، ان کے تمام ساتھیوں کا، ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں، واجد صاحب کا تمام کا، اور یہاں کے خدمت گزار بھائی جان.